बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफान विधान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जनाब, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये पाकिस्तान बनाओ चैनल है और याद रखिए विजदान की खबर पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से सिर्फ और सिर्फ विजदान की खबर 100% कन्फर्म। और ये पाकिस्तान बनाओ चैनल है। आई एम श्योर यानी आप साथ जुड़े रहेंगे और आप इसको oblige करते रहेंगे। जनाब थंबनेल है तुलबा सड़कों पर हाय अम्मी हाय अब्बू बचाओ उई उई फितना ट्रैप, स्कूल कॉलेज बंद। अब आगे क्या होगा जी, जैसे कि आपको पता है कि जहां जहां बड़ी पॉजिटिव बातें पाकिस्तान में हो रही हैं, शंघाई कॉन्फ्रेंस हुई है और मुल्क माशी तौर पर एक बड़े ज़बरदस्त ट्रैक पर यानी चलना शुरू हो गया। और जो इंशाल्लाह आने वाले महीनों और सालों में पाकिस्तान एक अपनी मिसाल यानी आप होगा और सेंट्रल एशिया की सुपर जो एक इकोनॉमिकल यानी पावर होती है यानी उसकी तरफ वो तेजी के साथ यानी गामजन है इंशाल्लाह। लेकिन उसके साथ साथ जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं और जो फितना फतूर के क्रिएटर हैं वो जनाब अपना काम पा रहे हैं, ठीक है जी। और जहां ये कॉन्फ्रेंस कामयाब हुई है वहां पर हुकूमत और जो रियासत पाकिस्तान है वो तरमीम के हवाले से जनाब बड़ी एक्टिव है। आइंदा 2-3 दिन जनाब मेरी पेशन गोई के मुताबिक उंजी ठप्पे होना उहदे नाल हुण जनाब ऐसी कि जरा पाकिस्तान में फितना फतूर फैलाने वाली जो कुव्वतें हैं और इमरान खान साहब और उनके जो पैरोकार हैं और जो इनके पीछे हैं अंदरूनी भी, एक वो मजहबी कल्ट और बैरूनी ये जो करारदादें अक़वाम मुत्तहिदा में पेश कर रहे हैं और अखबारों में कौन कौन से ममालिक हैं वो आपको पता है। डेफिनेटली उनका एजेंडा है पाकिस्तान को तरक्की से रोकना, ठीक है। कि ये जो इकोनॉमिकली ब्लॉक जो मैंने ये साजिश ने 2023 अगस्त में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और मियां नवाज शरीफ साहब जरदारी साहब के साथ जो एक अलहदा व्लॉग किया था और पाकिस्तान के हवाले से मैंने मईशत के हवाले से इनकमिंग डेज की बात की थी, तो वो ब्लॉग जनाब बनने जा रहा है बल्कि बन चुका है। और ये आने वाले 3-4 माह में आप देखेंगे कि रशिया की तरफ से यानी बहुत ज़बरदस्त किस्म की खबरें आ रही हैं और आप देखेंगे कि पाकिस्तान यानी रैपिडली किस तरह माशी तौर पर यानी मजबूत होता है और ये जो साम्राज्य है उसके शिकंजे से ये कैसे निकलता है। तो डेफिनेटली इसको डी ट्रैक करने के लिए जनाब के इमरान खान साहब नू पाल देते किसी, और इसमें पाकिस्तान के अदारों में बैठे दुश्मन थे, सरकारी मुलाजिम थे जिन्होंने इस फितने को प्रमोट किया और बैरूनी कुव्वत थी, फंड्स थे, अभी भी यानी वो लोग कोशिश कर रहे हैं। तो उसके साथ साथ जो पाकिस्तान के बचाने वाले हैं, जो पाकिस्तान के मुहब्बे वतन है जनाब, वो पूरी तरह जनाब लंगर कस के यानी मैदान में, और जीत हमेशा यानी सच की होती है। तो जनाब अब सोचा ये जा रहा था कि सारियां जड़ियां बॉम्सर थे इन डिपर आउट पर लेग कटर इन कटर आउट स्विंग लेग स्विंग ऑफ स्पिन लेग स्पिन, ठीक है जी, फ्लिपर और जितनी वैरायटियां थी फुल टॉस वगैरह, ठीक है जी, सारियां खान साहब ने और उनके जो यानी पैरोकार हैं उन्होंने मार के देख लिए सन, वो हर गेंद छिक्के ही पे है, ठीक है जी। और नाकामी के बाद अब जनाब यानी जो ये नया ट्रैप पे किया गया है, और ये हमेशा जो साम्राज्य या जो झूठ या जो कल्ट होता है उसका दारोमदार झूठ के ऊपर होता है और लोगों की नफ्सियात के साथ होता है। अब जैसे कि कुछ लौंडे लपाड़े नाम नहाज साफी जिस किस्म का, अब उन्होंने उसके लिए भी मैं एक व्लॉग करूंगा मैं, और आपको खबर दे रहा हूँ कि रियासत पाकिस्तान उन लौंडे लपाड़ों को आइंदा 15-20 दिन जनाब लपेट देगी बिल्कुल ही। ये जो व्लॉग करके, और कुछ लोग नेशनल मीडिया पे भी हैं वो आपको नजर नहीं आएंगे, और ये वाकई जरूरत भी है, ये होना भी चाहिए। तो जनाब जो लौंडे लपाड़े हैं तो स्प्रे होएगा तो बाकी फितना फतूर ये ठीक हो जाएगा। तो जो पंजाब कॉलेज का यानी मामला है, उस मामले में बहुत सारी चीजें यानी सामने आ चुकी हैं। कोई भी ज़ही शऊर आदमी है वो इस चीज को समझ सकता है कि देखिए ऐसे मामला पूरी दुनिया में होते हैं, पाकिस्तान में भी होते हैं। कई मामला का मैं नहीं शायद हूँ, मैंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में काम किया है एक लंबा अरसा, 24-26 साल मैं खुद अपना इंस्टीट्यूट चला रहा हूँ। एक बड़ा वसी तजर्बा शोबिज़ में मैंने काम किया है और दीनी यानी जो कैटेगरी है मैं उसमें भी रहा हूँ। तो यानी हर तरह मैंने रिसर्च की है। तो ये नहीं है कि ये नहीं होता, बिल्कुल होता है। लेकिन इस कल्ट ने और इस मूजी शैतानी फितने ने आप ये देखिए कि किस तरह एक बात जिसका वजूद ही नहीं है उसको क्रिएट करके, और ये जो एक पोत कौमी यूथ पैदा हो चुकी है जो यूथापा वायरस की यानी शदीद मरज में ये मुब्तला है,
تو جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت یعنی بالکل کھو چکی ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ اس کلٹ کی سوچ کے ساتھ کیسے کھیلا جا رہا ہے اور ان کو یوز کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے. آپ جناب یعنی طالب علم کچی عمر والے ہیں, ٹھیک ہے جی, انہوں یعنی ایک جس طرح وہ ایک مثال سی نا کہ کتا دوڑ کے لنگیا نا کسی بندے کو, دوجے نے کہا وہ تیرا کان لے گیا ہے, تو وہ یوتھیا ٹائپ ہی تھا تو کتے دے پیچھے نس پیا, وہ کان لے گئے, جنہوں کو کان لو, ایک سمجھدار بندہ تو انہیں کہا بھائی کھلو کے اپنا کان ہے جی پھڑ کے ویکھ لے, ٹھیک ہے جی, کتا کان لے گیا تو اپنا کان چیک کر. تو سیم لائک ڈیٹ کہ یہ جو پوت پیدا ہو گئی ہے اور جس کو استعمال, ان بیچاروں کو یہ بھی نہیں پتا یہ کیا کر رہے ہیں. تو اب جناب اس میں یہ جو تھامنے میں کہا نا ہائے امی ہائے ابو بچاؤ بچاؤ اوئی آئی اوئی, ٹھیک ہے جی, وہ یہ ہے کہ جناب حکومت پنجاب اور ریاست پاکستان پوری طرح یہ یعنی فیصلہ یعنی یہ پچھلے 1-2 دنوں میں یعنی ہو چکا ہے کہ اس فتنے کو پوری قوت کے ساتھ کچل دیا جائے گا اور کسی طرح بھی اس معاملے کو یعنی سر اٹھانے نہیں دیا جائے گا. باقی اس معاملے کا نہ کوئی سارا ہے نہ کوئی پیر ہے. میں نے اپنے طور پر پوری انویسٹیگیشن کی اور وہ یہی ہے کہ یلو اموشنلزم, زرد رنگی جنونی پن جو ہے, جو اس فتنے یہ جو تھاپا وائرس فتنہ ہے, جو اس کی یعنی بنیاد ہے, جو جڑی سائپر تو شروع ہوئی ہے, مرکیاں تو شروع ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی, کرتے کرتے. اور اس کے بعد میں کہتا ہوں یہ کس قسم کا فتنے باز لوگ ہیں کہ میں نے ایک ویلاگ کیا اسی پر پوری تحقیق کے بعد. اس میں میں نے قرآن کا اصول بتایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرمایا کہ بغیر تحقیق کے آپ کوئی بات آگے نہ پھیلاؤ, اور یہ گمراہی ہے, اور یہ ہے کہ جھوٹے پر خدا کی لعنت بھیجی گئی ہے, حدیث پاک میں بھی ہے. اور پھر ڈیفینیٹلی آپ کا ایک اپنا ضمیر ہے کہ یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے کہ یار آپ کس طرح کسی ایک شریف بچی پر جو ہماری بیٹی ہے, ہماری بہن ہے, ہمارے بچوں کی طرح ہے, آپ کس طرح اس کی یعنی پکچر وائرل کر کے, اور ایک معاملہ نہیں ہوا اور آپ اس کو ایک کیس میں صرف اپنی ذاتی خواہشات اور جو شیطانی خواہشات ہیں, تو یہ کس کماش کے لوگ ہوں گے آپ 1 منٹ کے لیے سوچئے. اچھا, تو جب یہ میں نے ویلاگ بھی کیا تو چند یوتھڑوں نے, تقریباً کوئی زیادہ نہیں 30-40 ہی ہوں گے جن سے میری فیس ٹو فیس بھی بات ہوئی ہے, تو آپ یقین کریں اس پر انہوں نے مجھے لعن طعن کیا. تو میں نے ان کو یہ کہا ہے کہ لعنت اللہ علی الکاذبین, لیکن آپ لوگوں کا ان قرآن کے اصولوں سے کیا تعلق, تسی یوتی ہو, تھوڑا مذہب ہی میرا حال کچھ ہو رہی ہے. تو میں نے انہیں اسی طرح کہا کہ مطلب یہ دیکھیں یہ بات اس طرح ہے کہ جہاں قرآن رسول اور حدیث کی بات آپ کر رہے ہیں اور اس پر اگر آپ کو کوئی بندہ لعن طعن کر رہا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا پھر اس یعنی دین اسلام کے ساتھ یا اخلاقیات کے ساتھ یعنی کوئی تعلق نہیں ہے. تو جناب ایسے ہے کہ اب یہ پوری خبر ہے کہ یہ جو فتنہ ہے اس کو سر اٹھانے سے پہلے ہی یہ جو فرائیڈے کی چھٹی کی گئی ہے جناب, یہی مسئلہ تھا کہ یہ اگلے 3 دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اس میں جو ڈنڈے پہن گے آئی ہوئی. اب پیرنٹ سے میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو جناب اگر تو رسیاں بند کے گھر بننا پہنتا ہے انہوں اس فتنے تو بچاؤ, یہ اس فتنے کے ہاتھ میں, کیونکہ ڈنڈے پڑنے اور اس دفعہ جڑی گرفتاریاں ہونگیاں وہ ضمانت نہیں ہوئے گی, ذہن چ رکھے 3-4 دنوں تک امینڈمنٹس ہونے جا رہی ہیں, عدالتی نظام سسٹم بھی چینج ہونے جا رہا ہے, وہ پھر کوئی یوتھڑا نہیں بیٹھا ہوئے گا ضمانت کرنے والا, یہ ذہن میں رکھیں. تو ریاست ایک ڈٹرمنٹ ہو چکی ہے ڈیفینیٹلی, کیونکہ جو معاشی معاملات ہیں پاکستان کو جو کامیابی ہیں اب اس کو ریاست پاکستان اور جو محب وطن ریاست پاکستان کے رکھوالے جو ہیں, ٹھیک ہے جی, پارلیمنٹ ہے, وہ اس کو کسی صورت بھی, یہ زندگی موت کا سوال آپ یہ سمجھ لیں, یہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے آپ کی قوم کا, اس ملک کا, کہ ہمیں ترقی کرنی ہے اور ہمیں اس ملک کو لے کے جانا ہے آگے. تو اس سلسلے میں حکومت پنجاب نے ایک بڑا بہتر فیصلہ کیا ہے جی کہ جڑے 1 دن واسطے اسکول کالج بند کر دیے تاکہ جڑی کاروائی ریاست پاکستان اور حکومت پاکستان نے پانی ہے نا یوتھڑیاں دے نال, ٹھیک ہے جی, اور جو ان کی ٹھکائی کرنی ہے, یعنی یہ بات بڑی دکھ کے ساتھ کہنی پڑتی ہے کہ جو مذہب قومیں ہیں وہاں اس طرح کا سلسلہ نہیں ہوتا. انہوں ریلیٹ کارن بنگلہ دیش میں حقوق کی جنگ تھی, وہاں ایک نظریہ تھا, ادھر یوتھاپا وائرس ہے, یہاں پر کوئی نظریہ نہیں ہے. یہاں پر ایک شخص ہے جو جیل میں پڑا ہوا ہے, جنہیں کہتے ہیں نا بلی 900, میں کہتا ہوں 9000 چوہے کھا کے تو کہہ رہے جی مینوں یعنی ولی علماء نے, کہ ایک جو شیطانی سوچ ہے دیکھیں کہ وہ اس شیطانی سوچ اور اس کے پیچھے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی بات اسرائیل کی کہہ رہے کہ دے کردہ پہ, ٹھیک ہے جی. ایک وہ فتنہ ہے مذہبی موذی فتنہ ہے جو انڈیا کے ایک شہر سے شروع ہوا ہے اور یعنی وہ فتنہ یعنی یو کے تک ہے, ٹھیک ہے جی. اور جتنے یہ نام نہاد ویلاگر اور صحافی ہیں یہ سارے اسی مذہب کے ماننے والے ہیں. تو یہ لوگ کون ہیں, ان کی مذہبی تعلیم کیا ہے کہ نعوذ باللہ پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. تو اب یہ چیز ہم سب پاکستانیوں کو, میری سب سے ریکویسٹ ہے,
यंगस्टर से रिक्वेस्ट है कि आप सोचें, इस फितने से दूर रहें। ठीक है जी। मैं एक वजीफा आजाद कर रहा हूं अपने विजदान से पाकिस्तानी कौम के लिए कि, और रियासत पाकिस्तान और उनके बड़ों के लिए इंशाल्लाह मैं एक व्लॉग करूंगा कि इस मूजी फितने का खात्मा बिल्कुल मुमकिन है, और वो किस तरह है वो मैं आपको बताऊंगा। तो जनाब ये कि इंशाल्लाह आप सोमवार से आप देखेंगे कि पाकिस्तान में बहुत सारे मामलात ठीक हो चुके होंगे पार्लीमेंट के हिसाब के नाल। ठीक है जी। बाकी मामलात जिस फितने पर और आपको उई अम्मी उई अबू की आवाजें यानी आ रही होंगी, तो इसलिए इस वास्ते कि फितना ट्रैप हुआ है बड़े खूबसूरत तरीके के नाल। अब ये आ रहा है फितना उस यानी शिकंजे में। तो इसलिए जनाब मैं जो हमारे बच्चे हैं, कौम के बच्चे हैं, इस कौम का मुस्तकबिल है, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरा बेटा घर बैठो, अच्छी जी मूवी देखो। ठीक है जी। अच्छा कुरान पाक पढ़ो, उसकी ट्रांसलेशन पढ़ो, और फितना फितना फितने पे लानत, फितना फितना फितने पे लानत, इसका विरद करो को 2 4 5 6 दिन। ठीक है जी, डेली। और उसके बाद यह कि सोशल मीडिया तो तकरीबन कोई 5 6 दिन दूर रहो तो सारे मामला बेहतर हो जाएंगे। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बिल बूटे पर अपना करम करे, फजल करे। अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, हो सके तो इसको जनाब शेयर भी कर दो। मिलेंगे जी इंशाल्लाह अगले वीडियो।